नाज़रीन आप यकीन करें कि सनी भाई के साथ जाहिद भाई की इतनी ज़्यादा दुश्मनी थी, मुझे उस बंदे का जो है ना एहसान आज भी याद है कि जिस दिन मेरे वालिद साहब दुनिया से कूच करते हैं ना, मुझे उसी दिन रात को सनी भाई के एक छोटे भाइयों की तरह इरफान भैया था, मुझे वो बुलाने आता और मुझे कहता है कि चेयरमैन जी जो है आपके साथ बड़ी ज़रूरी बात करनी चाहते हैं और अगर आप उनको मिलना चाहते हो ना तो मेरे साथ आ जाओ, वो बहुत ज़्यादा कोई सीरियस मैटर है जिस पे आपसे बात करनी चाहते हैं। मेरे अभी वालिद साहब की जो बॉडी थी वो हॉस्पिटल में थी और उसका पोस्टमार्टम जारी था। मैं इरफान भैया के साथ वहाँ पे जाता हूँ यूनिवर्सिटी में, तो वहाँ पर मैंने ज़िंदगी में पहली दफ़ा सनी भाई को देखा। वहाँ पे जमशेद भट्ट साहब, वो भी बड़े भाइयों की तरह है। वहाँ पर एक अयूब खान थे जो कि बेनज़ीर भुट्टो के साथ जो है ना, जब बेनज़ीर भुट्टो पे हमला हुआ वो शहीद की गई हैं, उस वक्त वो ज़हीर खान जो था ना उनके साथ था और उनके भाइयों की तरह था। और ये इतना नडर था नाज़रीन, मैंने इस बंदे की आंखों में ज़िंदगी में डर नहीं देखा था। ये बड़ा दिलेर आदमी था ज़हीर खान, ये भी वहाँ पर था। और सनी भाई मुझे लेके जब ऊपर कमरे में जाते हैं ना तो वहाँ पर रईस कालिया भी बैठा हुआ था। मैंने पहली दफ़ा ज़िंदगी को रईस को भी देखा, नाम मैंने इसका बहुत सुना हुआ था। वहाँ पर सनी भाई ने मेरे साथ कुछ बातें की और उन्होंने मुझे बताया कि यार सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि आपके वालिद और भाई के कत्ल में मेरा कोई हाथ नहीं, मेरी तो उनके साथ सुलह हो गई थी, चौधरी जाज साहब ने करवा दी थी और वो मैं आपको बताता हूँ कि सुलह कैसे हुई थी। तो नाज़रीन सनी भाई ने ना मुझे उस दिन पहले ही दिन मुझे ये क्लियर कर दिया था कि तुम्हारे वालिद साहब को जो है ना ये फ़लाँ अफराद जो है ना इन्होंने कत्ल किया। और तारीख़ गवाह है कि जो बात उन्होंने मुझे बताई थी उस वक्त मैंने उस बात को बिल्कुल नहीं माना, क्योंकि वो नए किरदार थे। मैंने कहा इनका मेरे वालिद साहब के कत्ल के साथ क्या वास्ता। तो मैं उस वक्त ना इस बात को मशकूक समझ रहा था, जो कि तारीख़ ने सच साबित कर दी। ये मेरे ऊपर उनका ज़िंदगी में बहुत बड़ा एहसान है। यहाँ पर ना नाज़रीन मैं आपको बताता हूँ कि मेरे भाई के जब मर्डर होने से कोई 2-1 माह पहले की बात है, हमारे इलाके की एक बहुत ज़्यादा मशहूर व मारूफ शख्सियत थी, आज वो दुनिया में नहीं है, मेरे बड़े भाइयों की तरह थे, चौधरी इजाज़ अहमद। नाज़रीन इनका ना बहुत ज़्यादा लोगों के साथ ताल्लुक़ था, दुश्मनदार लोग और एबी वैली और इश्तिहारी टाइप लोग जो थे ना इनके पास आते थे और पनाह ले लेते। इनमें चुबारला, इनके अंदर चीदी, बाला गाड़ी, इसके अंदर जो था मुर्तज़ा भुट्टो भी, जो इनके पास लोग आपको ये नीचे कमेंट बॉक्स से बताएंगे, वो भी मैक्लोर रोड पे इनकी अल हदीद ट्रेडर और जो चौधरी एंड कंपनी थी वहाँ पे जाया करता था। यानी बहुत ज़्यादा असर और रसूख वाले वो बंदे थे। मेरे भाई जाहिद को अपना छोटा भाई समझते थे और मुझे आज भी याद है कि वो अपने बंदों के साथ, ये जो जिनके मैंने नाम आपको बताए हैं, शायद उस वक्त स्टूडेंट्स इनको ना जानते हों, ये तमाम लोग मेरे वालिद साहब को लेके एमए कॉलेज जाते हैं और वहाँ पर जो है ना चौधरी इजाज साहब ने हमें दावे के साथ उस कमरे के अंदर जाते ही उसकी कुंडी लगा दी और वहाँ पर बैठ के सनी भाई को और ये जितने भी पुराने स्टूडेंट्स इनको बिठा कर कहा कि भाई देखो मैं आप सबका बड़ा भाई हूँ और एक अमन पसंद आदमी हूँ, आपने आज के बाद एक दूसरे के ऊपर रंजिश नहीं रखनी, आपकी दुश्मनी जो है आज से ख़त्म है। मैं जाहिद की तरफ से माफ़ी मांगता हूँ, अगर उससे कोई गलती हो गई है तो उसको अपने दिल में नहीं रखना और आपकी तरफ से जो भी हुआ है उसने आपको माफ़ कर दिया। यानी कि इस तरह मेरे वालिद साहब, मुझे याद है कि उन्होंने आके घर में बताया था कि अल्लाह का शुक्र है आज स्टूडेंट्स के साथ जो है ना हमारी सुलह हो गई है। ये जाहिद भाई की ज़िंदगी के यानी कि आखिरी जो 2 माह थे ना उनके अंदर हो चुकी हुई थी। अब नाज़रीन यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि मेरा भाई जो है ना 86 में मर्डर हो जाता है। अब नाज़रीन 31 दिसंबर 1988 को जो है ना रईस टैंकी को जो है ना हमाम के अंदर हैदर भाई PSF के थे, ये कादर सुल्तान टोनी, ये दोनों मिलकर जो है ना हमाम के अंदर नहाते हुए कत्ल कर देते हैं। अब इसकी जो बेसिक वजह थी ना वो ये थी कि राना ज़िया की वजह से जो है ना हैदर भाई को इसके ऊपर बड़ा गुस्सा था और उनके भाई को भी जो है ना रईस टैंकी ने कत्ल किया हुआ था। कादर सुल्तान टोनी जो है ना इनके साथ मिलता है और नहाते हुए रईस टैंकी को बगैर कपड़ों के, वो हमाम के अंदर था, और ये फायरिंग करके उसको हलाक कर देते हैं। नाज़रीन जिस दिन रईस टैंकी का कत्ल होता है ना उससे 2 दिन बाद यानी कि 2 जनवरी 1999 को जो है ना अमानुल्लाह SP के साथ मिलकर जो है ना आबद चौधरी वगैरह शब्बे खून मारते हैं और MUO कॉलेज के अंदर जो है ना गन पॉइंट के ऊपर QSF से कब्जा छीन कर उसके अंदर कब्जा जो है ना अपना जमा लेते हैं। नाज़रीन यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि ये जो राना ज़िया था ना, इसने मियां अज़हर जो गवर्नर पंजाब थे उनको धमकी दी थी। वो कृष्ण नगर के पीछे थे, रिहायशी थे। उनको इसने कहा था कि मैं आपका एक ही बेटा, मैं उसको जो है ना कत्ल कर दूंगा आपके बेटे को। इस चीज़ का गवर्नर को बड़ा रंज था और तारीख गवाह है कि गवर्नर पंजाब ने जो है ना सिफारशात लड़ाकर अहमद खान चद्दड़, रऊफ डोगर और असलम शाही साहब को कह के जो है ना इसको मेजर आफ्ताब असला डीलर चुबुर्जीन की दुकान थी, उनकी दुकान से गिरफ्तार किया है। और इसकी जो इन्फॉर्मेशन थी वो राना मनव्वर ने की थी। राना मनव्वर, उनको मनव्वर बुचड़ कहते थे, उन्होंने जो है ना इसका थड़ा दिया था और पुलिस ने इसको अरेस्ट करके जो है ना एक बच्चे के अगवा में एक FIR इसके ऊपर दर्ज थी और उस FIR का मजमून ये था कि इसने बच्चे को तवान की नीयत से जो है ना उठाया है
اور پیسے نہ ملنے کی صورت میں اس کو مار کر جو ہے نا نہر کے اندر اس کی لاش پھینک دی تھی۔ اب اس بچے کے توان کی ایف آئی آر کے بعد جو ہے نا رانا ضیاء کو گورنر پنجاب کے کہنے پر جو ہے نا جیلی پولیس مقابلے میں مار دیا گیا۔ اب ناظرین جو خواجہ جمشید امام جمشید بٹ ہے نا، انہوں نے 1990 میں نا میاں شہباز شریف کے خلاف ایم پی اے کا الیکشن لڑا تھا۔ اب ناظرین جو رئیس کالیہ جو تھا نا، یہ بھی ایم اے کالج کا بڑا دبنگ اور بڑا زبردست یہ لڑکا تھا، بڑا طاقتور اور بہت زیادہ نہ ڈر تھا۔ یہ رئیس کالیہ جو تھا نا، یہ بھی جو رانا ضیاء کا بدلہ لینا چاہتا تھا، یہ بہت زیادہ ایکٹیو تھا، اور بلکہ اس کی جو ہے نا اکثر و بیشتر ایم ایس ایف کے لڑکوں کے ساتھ، عابد چودھری اور رانا امتیاز وغیرہ کے ساتھ فائرنگ کے تبادلے ہوتے رہتے تھے۔ اس کو جو تھا نا شعیب ہاں، شکیل جگہ اور احسان اشرف بٹ انسپیکٹر نے جو ہے نا ظہیر بہو کے گھر سے گڑی شو کپ سٹور سے جو ہے نا گرفتار کیا ہے، اور اس کو گرفتار کرنے کے تھوڑی دیر کے بعد جو ہے نا پولیس مقابلے میں مار دیا ہے۔ اور میں نے آپ کو بتایا تھا اس کو ڈرل مشینیں انہوں نے پھیری تھیں، اس کو جو ہے نا بازو توڑ کے اوپر نمک باندھا ہوا تھا، بڑی بے دردی کے ساتھ پولیس والوں نے اس کو قتل کیا ہے، اور اس کی ڈیڈ باڈی جو تھی وہ جو ہے ڈیڈ ہاؤس کے باہر پھینک گئے تھے۔ انہی دنوں میں جو ہے نا ایم اے کالج ہاسٹل کی چھت کے اوپر جو ہے نا جیدہ سکھ وغیرہ ایک لڑکا تھا، رفیق بیگ رواز گارڈن کا یہ رہائشی تھا، اس کو جو ہے نا نان لینے کے لیے باہر بھیجتے ہیں، تو وہاں پر جو ہے نا اچانک سے ایک فائر چلتا ہے جس سے رفیق بیگ جو ہے نا وہ قتل ہو جاتا ہے۔ اس کے قتل کی ایف آئی آر جو ہے نا یہ بھی ساحر دبیر السنی کے اوپر کٹوا دی جاتی ہے، اور چیئرمین کے اوپر جو ہے نا یہ میرا پہلا اسٹوڈنٹس کا قتل تھا۔ حالانکہ ناظرین یہ بات آپ کو میں باور کروانی چاہتا ہوں کہ سنی بھائی جو تھے نا، بلکہ جو ہیں، میں تو یہ کہوں گا کہ وہ ایک بڑی مختلف سوچ کے مالک تھے۔ وہ ساری زندگی جو ہے نا، میں نے ان کے سارے لڑکوں کے ساتھ میرا تعلق تھا، وہ یہ بتاتے ہیں کہ یہ اغوا برائے توان، جگہ ٹیکس، منشیات فروشی، ڈکیتی، چوری یا اس طرح کے جو مقدمات تھے نا، ان سے بہت زیادہ کرنی کتراتے تھے، اور سب کو یہی کہتے تھے کہ یار ایسا کوئی کام نہ کرنا کہ ہماری جو ہے نا کیا ہوا ہے سب بدنام ہو جائے۔ اب یہاں پہ ایک بڑی مزیدار آپ کو بات بتاتا ہوں ناظرین، ایک ایسا پولیس کا مخبر تھا جس کا نام تھا چنگیز شاہ۔ آپ قبر اس کی دیکھ رہے ہیں، اس کی قبر کو میں دیکھ کے نا آج حیران پریشان ہو گیا ہوں کہ یار اس بندے کی قبر کو پکا کسی نے کروایا ہوگا۔ اس بندے نے جو ہے نا ایک ایسی ظلم اور بربریت کی داستان لکھی ہے نا کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا ہوں۔ یہ بندہ عاطف چودھری کو لوگوں نے ایک واقعہ بتایا تھا کہ عاطف چودھری کو اس سے خود پکڑوایا ہے، اور پکڑوانے کے بعد نا اس کو یعنی اپنے انڈر کرنے کے لیے جو ہے نا چھڑوانے کے لیے بھی خود چلا گیا، اور جا کے وہاں پہ کہتا ہے ان کے نام مارا ہے یہ میرا پتر ہے، یعنی اپنا پروٹوکول دکھا کے لڑکوں کو اپنے ساتھ ملا کے انلیگل بینیفٹس کے لیے استعمال کرتا تھا۔ اس بندے نے جو ہے نا انو چبیل، جس کا پولیس مقابلہ عابد باکسر صاحب نے کر کے اس کو کیفر کردار پہ پہنچایا، اس بندے کو بھی یہ کہا تھا کہ ساحر دبیر سنی کو قتل کر دو۔ چونکہ سنی بھائی جو تھے نا، اس کو چنگیز شاہ کو یہ کہتے تھے کہ یار تم بعد آ جاؤ، تم خود ہی لوگوں کو پکڑواتے ہو اور بعد میں چھڑوانے کے لیے پہنچ جاتے ہو، اور چنگیز شاہ کو یہ پتا تھا کہ یہ واحد بندہ ہے جو وقی میں سے بولتا ہے۔ چونکہ سنی بھائی جو تھے بڑے ایجڈ آدمی تھے، بڑے سمجھدار تھے اور جہاں دیدہ تھے، اور مجھے تو یقین ہے کہ ان کو فوراً پتہ لگ جاتا تھا کیا معاملہ کیا نہیں۔ تو چنگیز شاہ نے اس رنج میں جو ہے نا انو چبیل کو سنی بھائی کے اوپر حملہ کرنے کے لیے کہا، لیکن وہ کامیاب نہیں ہو سکا۔ یہاں پر نا ایک اور میں ایسی بات آپ کو بتاؤں گا جو شاید کوئی بھی بندہ اپنے منہ سے نہ بتائے۔ ناظرین میری والدہ اور جو میری سسٹر تھی نا بڑی، یہ لیاقت علی جو ڈینٹسٹ ہے نا، اسلامیہ پارک چوک کے اندر جو ہے نا ان کا ڈاکٹر صاحب کا کلینک ہے، میری والدہ اور سسٹر نا وہاں پہ دانتوں کا کام کروانے جاتے تھے، اور مجھے یاد ہے کہ بیٹھک کے اندر نا ہمارے ڈرائنگ روم میں ایک لڑکے نے آگے میرے بھائی زاہد کو یہ کہا تھا کہ میں سنی بھائی کے پاس ادھر بیٹھا ہوا تھا، ظاہر ہے محلے داری تھی، لڑکے ادھر سے ادھر سے ادھر جاتے تھے۔ اس نے یہ بتایا تھا کہ وہاں پر ایک لڑکے نے یہ کہا تھا کہ یار زادے دی ماں اور بہن جو ہے نا وہ یہاں پہ دانت ٹھیک کروانے آتی ہیں، تو آپ ان کو جو ہے نا ادھر منع کریں یا ان کو ذرا تھوڑا کوئی ان کے ساتھ کیسا ویسا کوئی کام کریں تاکہ وہ ادھر آنا چھوڑ دیں۔ سنی بھائی نے آگے سے یہ جواب دیا تھا، اور اس بات کا مجھے اس بات پہ خوشی ہوئی تھی کہ دشمن اگر ہو تو غیرت مند ہونا چاہیے۔ سنی بھائی نے ان لڑکوں کو یہ کہا تھا کہ یار ہم وہ لوگ ہیں کہ ماں بہن کا ان دشمنیوں میں کوئی جو ہے رد عمل نہیں ہوتا، ان کا کوئی ہاتھ نہیں ہوتا، ان کا کوئی قصور نہیں ہوتا، تو مائیں بہنیں سب کی سانجھی ہوتی ہیں۔ اس طرح کی اگر حرکت کسی نے بھی کی تو میرا سب سے پہلے دشمن ہوگا۔ تو آپ یقین کریں میرے بھائی زاہد نے بھی خود اس وقت یہ بات کی تھی کہ یار بالکل یہ جینوئن بات ہے، اگر ہم ان کی ماں بہن کو کبھی ہم نے تنگ کرتے نہ ہماری سوچ ہے تو اس بندے کی بھی سوچ اچھی ہے، ایسے ہی ہونا چاہیے۔ تو میں اس چیز کو جو ہے نا بڑا اپریشیٹ کرتا ہوں۔ اب ناظرین 1992 کے اندر جو تھا نا، سنی بھائی کے اوپر جو ہے نا دوہرے قتل کی ایک جو ایف آئی آر درج ہوتی ہے، جمشید بٹ صاحب اور یہ پکڑے جاتے ہیں، اور آپ یقین کریں کہ میں آپ کو جو بات بتانے لگا نا یہ بڑی زبردست ہے۔ ناظرین اس گرفتاری کے بعد سنی بھائی کے اوپر جو چنگیز شاہ نے تشدد کروایا نا، آپ اس بات کو بلیو کیجئے گا کہ اگر یہ تشدد کسی جن کے اوپر بھی ہوتا نا تو دوبارہ وہ کوک آف سے باہر نہ نکلتا۔ خواجہ جمشید امام کو اور ان دونوں کو الگ الگ کر کے انٹیروگیشن جاری رہی، اور پولیس والے جو ہے نا اسی چیز پر بضد تھے، اسی بھی طریقے سے جو ہے نا ہم ان قتلوں کے اندر نا ان دونوں کو فٹ کر دیں۔
اب ناظرین اصل میں حالات یہ تھے کہ جو جمشید بٹ صاحب تھے نا، ان کو ان قتل کی FIR میں نا بلا ٹرکاں والا نے پیش کروایا تھا۔ بلا ٹرکاں والا جو تھا جمشید بٹ صاحب کا بہنوئی ہے، چونکہ جمشید بٹ صاحب کی پھپھی ذات جو بہن ہے نا وہ بلا ٹرکاں والا کی وائف تھی۔ ٹیپو جو ہے وہ ان کا بھانجا لگتا ہے، اور اسی طرح نا ان کے ساتھ بہت گہرے مراسم دوست خاندان کے ساتھ۔ ناظرین جو بلا ٹرکاں والا تھا نا، وہ جب حالات یہ دیکھتا ہے نا، چودھری شفقات نے دوران تفتیش، یہ بات آپ کو جو بتا رہا ہوں یہ 100% ہے، چودھری شفقات نے سنی بھائی کو اور جمشید بٹ صاحب کو یہ کہا تھا قرآن پاک کے اوپر حلف رکھ کے کہ اگر تم مجھے قتل کے بارے میں بتاؤ یا نہ بتاؤ، میں اس کلام پاک کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں نے تم کو زندہ نہیں چھوڑنا اور میں نے تمہیں جیلی پولیس مقابلے میں مار دینا۔ اب یہ بات جب بلا ٹرکاں والا کو پتہ لگتی ہے تو بلا ٹرکاں والا نے جمشید بٹ کو پیش کروایا ہوا تھا، انہوں نے فوری طور پر چودھری شفقات کو یہ کہا کہ یہ دھیان کرنا، میں نے جمشید بٹ کو پیش کروایا ہوا ہے اور میں نے لڑکا زندہ دیا ہے، میں نے زندہ لینا ہے۔ بلا ٹرکاں والا کا بڑا نام تھا، اور یہ سارے پولیس والے سلطان گاڑا اور چودھری صدیق وغیرہ میں نے آپ کو بتایا بلے کے اڈے کے اوپر ہوتے تھے، اور وہ ایک ٹرانسپورٹر تھا، اس کے لیے ٹوئی ٹاپ رکھنا اور اپنے گن مین وغیرہ ساتھ رکھنا اس کی مجبوری تھی، ٹرانسپورٹ کا کام اس طرح کا تھا۔ تو اس کے بعد جو ہے نا جمشید بٹ کے والد صاحب نے ریٹیں وغیرہ کر دیں، اور وہاں پر جو تھا نا یہ بلا ٹرکاں والا کی طرف سے بھیجا گیا کہ انسپیکٹر باقر شاہ، وہ جا کر جو ہے نا رانا مقبول صاحب کو ملتا ہے اور ان کو یہ کہتا ہے کہ آپ بے فکر ہو جائیں، ان کو پولیس مقابلے میں مارنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، میں نے ان کے خلاف جو ہے نا کیس اتنا سخت اور اتنا زبردست بنا دیا ہے کہ یہ سزائے موت ہو جائیں گے اور پھانسی پہ لٹکا دیے جائیں گے۔ جس وجہ سے جو تھا نا رانا مقبول نے ان کا پولیس مقابلہ نہیں کیا، اور یہ باقر شاہ جو تھا نا یہ بلا ٹرکاں والا کا بندہ تھا جس نے جا کے وہاں پہ رانا مقبول کو جو ہے نا مطمئن کر کے ان کو پولیس مقابلے سے بچایا۔ اب ناظرین تنویر خاکوانی جو تھے نا، ان کا داخلہ میں نے آپ کو ان کے پروگرام میں بتایا ہوا کہ عبدالحی بٹ صاحب نے کروایا ہوا تھا، یہ بھی بڑے متحرک تھے، ان کی الگ سے اپنی بھی دشمنیاں چل پڑیں، اور QSF کے لیے انہوں نے بہت بڑے بڑے کام کیے ہوئے ہیں۔ اب ناظرین اسی دور میں کیا ہوتا ہے، یہ آپ کو یاد ہوگا ایک واقعہ ہوا تھا عید میلاد النبی پہ، اس واقعہ میں جو ہے نا 13 افراد غالباً، یا میرا پتہ نہیں زیادہ افراد جو تھے وہ موت کے گھاٹ اتر گئے تھے، کوئی لوگ یہ بتاتے ہیں کہ 20 سے، کوئی کہتا ہے 35 تھے، ان کی تعداد کا کنفرم کسی کو نہیں پتا، اور 70 سے زیادہ افراد جو تھے نا زخمی ہو گئے تھے۔ یہ جو فائرنگ تھی نا طاہر پرنس کے اوپر کی گئی تھی، اور اس فائرنگ میں جو ہے نا 4 افراد کو گرفتار کر لیا گیا، ایک ملک احسان صاحب، دوسرا ساحر دبیر سنی صاحب، تیسرا جو ہے جمشید امام صاحب، اور چوتھا رئیس کالیے کا بھائی الیاس۔ ناظرین آپ یقین کریں کہ کرامت بھٹی اور شریف بھٹی انسپیکٹر، ان کی ٹیمیں جو ہے ان کو لے کے کالاختائی روڈ پہ چلے گئے ہیں، اور وہاں پر جا کر جو ہے نا پولیس والے نے ان کو کہا کہ جی کلمے پڑھ لو۔ ملک احسان صاحب زندہ ہیں، خواجہ جمشید امام صاحب بھی زندہ ہیں۔ آپ یقین کریں کہ ان سب نے جو ہے نا فوری طور پہ آپس میں معاہدہ کر لیا کہ پولیس نے تو ہمیں مار دینا ہے، بے شک ہم نے یہ واقعہ کیا ہے یا نہیں کیا ہے، اب انہوں نے ہمیں پار کر دینا ہے۔ تو ان سب نے جو ہے نا وہاں پہ عہد کیا تھا کہ جی مرتے وقت جو ہے نا کلمہ پڑھ لینا۔ جمشید امام صاحب کو جب پولیس والوں نے مارنے کی کوشش کی تو انہوں نے آگے سے کہا تھا کہ میرا چہرہ خراب نہ کرنا، کیونکہ میں 4 مہینے تو مفرور رہا ہوں، میں اپنی ماں کو نہیں مل سکیا ایسے سیاپے دی وجہ کر کے، تو میری ماں میرا چہرہ تو پہچان لے۔ اور یہ بات جو ہے نا پولیس والوں نے مجھے بعد میں بتائی ہے۔ اب ناظرین وہاں پہ جو ہے نا ان کی جو رٹیں ہوتی ہیں، چاروں طاقتور گھرانے کے تھے اور چاروں سمجھتے سارے معاملات کو، پولیس کے اوپر اتنی زیادہ رٹیں ہو گئی کہ پولیس کو ان کو جو ہے نا پولیس مقابلہ ان کا روکنا پڑا اور ان کو جوڈیشیل کرنا پڑ گیا، یہ جیل چلے جاتے ہیں، اور ایک دفعہ ان کو جیل سے بھی ریمانڈ پہ باہر لے کے آتے ہیں، اور اس ریمانڈ پہ لا کر بھی پولیس ان کے اوپر بڑا تشدد کرتی ہے، لیکن وہاں پہ بھی کیونکہ یہ واقعہ انہوں نے کیا ہی نہیں ہوا تھا۔ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ جمشید بٹ صاحب، ملک احسان صاحب کو ساری دنیا کو پتہ ہے وہ پیسفل آدمی ہیں، اور سنی بھائی جو تھے نا یہ انتشار کی سیاست کو پسند نہیں کرتے تھے۔ ان کے اوپر جتنے بھی مقدمات ہوئے ہیں نا، اور جتنا بھی پولیس نے ان کے اوپر تشدد وغیرہ کیا ہے، یہ ناظرین یہ تو آپ کو پتہ ہے کہ اسٹوڈنٹس یونین میں ایسے ہی ہوتا ہے، ایک دوسرے کے اوپر بڑی بڑی FIR درج کروا دینی، بعد میں پولیس کے ذریعے اٹھوا لینا، اور یہ سارا کچھ جو تھا نا یہ چنگیز شاہ کرتا تھا۔ اب ناظرین انہی جب یہ مقدمات میں سنی بھائی بیرون ملک ہوتا تھا، دبئی، اس کے علاوہ سری لنکا، اس کے علاوہ بینکاک وغیرہ، ان کا ایک چھوٹے بھائیوں کی طرح آصف چارلی۔ آپ یقین کریں کہ سنی بھائی نے مجھے بیٹھ کے، اکثر میرے ساتھ باتیں ہوتی رہتی تھیں، انہوں نے مجھے یہ واقعہ سنایا ہوا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں جس ملک میں بھی جاتا تھا نا، یہ آصف چارلی جو میرے بھائی احمد کبیر کے ساتھ پڑھا ہوا ہے، یہ میرا یعنی بالکل چھوٹے بھائیوں کی طرح جیسے احمد ہے، تو میں جس ملک میں بھی ہوتا تھا نا مجھے وہاں پر خرچہ اور پیسے دینے کے لیے آ جایا کرتا تھا۔ ناظرین کتنی بڑی بات ہے یہ۔ اب سنی بھائی جو تھے نا جب یہ امین پارک والے قتلوں کی تفتیش میں سے فارغ ہوتے ہیں تو 1998 میں جو ہے نا یہ امریکہ چلے جاتے ہیں۔
वहाँ पर जाकर जो है ना बैरून मुल्क इनका फैसल भाई के साथ ताल्लुक़ बनता है। फैसल भाई का एक होटल था फैसल रेस्टोरेंट के नाम पे, वहाँ पर सनी भाई अपनी जो है ना वो कुकिंग का काम स्टार्ट कर लेते हैं। और मुझे खुद ये बताते थे, क्योंकि मैंने इनके 2-3 दफ़ा खाने इनके हाथ के खाए हुए हैं, तो ये मुझे कहते होते थे कि मेरा शेफ़ जो मेन था ना, जो मेरे बॉस थे, उनका नाम फैसल था, और मैं इनकी बड़ी रिस्पेक्ट करता हूँ कि इन्होंने मुझे खाने पकाने का और कुकिंग का काम जो है मुझे सिखाया, जिसकी वजह से वहाँ पर मेरे प्रदेश में पहुँच जम गए। अब नाज़रीन, जो सनी भाई के भाई अहमद थे ना, ये अमेरिका चले जाते हैं बीए करने के बाद ना, और इनके साथ इनका एक दोस्त था राना न्याज उर्फ राना कहर इनका नाम था, और साथ इनके जो था ना आसफ चार्ली। ये तीनों जो थे ना, जब अहमद भाई ने अपनी बीए की तालीम जो है वो मुकम्मल की, तो ये इनके साथ ही जो है ना अमेरिका चले जाते हैं, और आज तक ये अमेरिका के अंदर ही सेटल है। नाज़रीन, आपको यहाँ पे एक बात बताता हूँ कि राना न्याज उर्फ राना कहर और साथ जो अहमद कबीर सनी भाई के छोटे भाई हैं, और तीसरे जो हैं आसफ चार्ली जो कि सनी भाई के खालादाद भाई भी हैं, इन तीनों ने जो है ना अमेरिका के अंदर मुस्लिम कम्युनिटी का जो है ना एक बहुत बड़ा ओहदा हासिल कर रखा है, और मुस्लिम कम्युनिटी के लिए जो है ना बहुत ज़्यादा वेलफेयर के काम कर रहे हैं। और लोग ये बताते हैं, बल्कि मैं उनकी फेसबुक पे अक्सर जो है इनकी पोस्टें देखता रहता हूँ, आप यकीन करें ये हर हफ्ते जो है ना कम्युनिटी के अपने मुसलमानों को बुलवा कर दावतें करते हैं, और अक्सर बारबेक्यू वगैरह की जो है ना महफिलें जमा कर रखते हैं, और इन सबको यकजा और यकसू रखते हैं। नाजरीन, मैं पिछले दिनों सनी भाई के घर खाना खाने गया, तो मैंने उनको पूछा, मैंने कहा बहन अब तो आप इस लाइन से जो है ना बड़ी दूर हो गए हैं, ये अभी 2 महीने पहले की बात है, 2023 की। तो मैंने उनको कहा, मैंने कहा भाईजान मुझे आप ये बताएं कि आपने अपनी ज़िंदगी में किस किस का धड़ा जो है ना वो कुटा है, यानी किस किस का साथ दिया है। तो मुझे याद है कि उन्होंने मुझे ये कहा था कि मैं ज़िंदगी में पहले दिन से तीफ़ी भट्ट साहब और गोगी भट्ट साहब का धड़ा हूँ, और मैं आज भी जो ना उन्हीं का धड़ा हूँ, और मेरे वो बड़े भाई हैं, हमेशा उन्होंने मेरा साथ दिया है, और मैं कभी भी धड़े नहीं बदलता। और ये बात जेन्युइन है, सारी दुनिया इस बात की तस्दीक करती है। और नाज़रीन, मज़े की बात आपको ये बताने वाली है कि सनी भाई कैनेडियन नेशनल भी हैं, उनके पास पासपोर्ट है कैनेडियन। और मज़े की बात यह है कि 20 साल थे जो है ना कम अज़ कम उनका क्राइम की और लड़ाइयों झगड़े और यूनियंस के साथ किसी भी किस्म का कोई अमल दखल नहीं रह गया हुआ। वो अपनी बड़ी ज़बरदस्त लाइफ गुजार रहे हैं और बड़ी टैके वाली ज़िंदगी गुजार रहे हैं। नाज़रीन, इनके दोस्त शाहिद रफ़ीक साहब, शाहिद रज़ा साहब, शाहिद इकबाल साहब और फ़रख मरगूब साहब, जमशेद भट्ट साहब, निधि भट्ट साहब, सनी भाई, ये तमाम पुराने दोस्त, आप यकीन करें जितनी देर सनी भाई पाकिस्तान में रहते हैं ना, हर हफ्ते की रात को ये पार्टियाँ करते हैं। कभी कोई दोस्त पार्टी कर रहा है, बेहतरीन खाने वहाँ पे पकते हैं, और ये आज भी ऐसे ही हैं जैसे कॉलेज के दौर में एक दूसरे के दोस्त। और बड़ी ज़बरदस्त और बड़ी अप्रिशिएट करने वाली बात है। नाज़रीन, आपको एक बात बताता हूँ, बड़ी ज़बरदस्त ही है ना, ये ज़रूर मैं बताऊँगा आपको। सनी भाई जो है ना, इनको मिलने से पहले जो था ना, मेरे जहन में ये बात थी कि बंदा कोई बदमाश टाइप होगा, इस बंदे की सोच बड़ी क्रिमिनल होगी। चूँकि मैं भी छोटा था, मेरी 18 से 19 साल उम्र थी जब मैं 89 में इनको मिला, तो 19 साल का था। तो मैंने जब सनी भाई को मिला हूँ ना, तो मैंने इनके बारे में तासुर कायम किया था कि ये बंदा पीसफुल है। ये बंदा पता नहीं क्यों मेरे भाई जाहिद का जो है ना उनके साथ फड्डा पड़ गया। और मैं ये बात आप तमाम लोगों को बतानी चाहता हूँ कि मैंने आज तक सनी भाई और इनके किसी भी दोस्त से ना अपने भाई की बुराई नहीं सुनी। हालांकि आप यकीन करें कि मैंने अपने भाई के बारे में प्रोग्राम किया है, उसमें मैंने बताया कि मेरा भाई जो है ना डकैतों के साथ फिरता था, उन्होंने इसको जो है ना पटरी से उतार दिया। मेरा भाई भी वो म्यूज़िक सेंटर एक लूट के ले आया, मुझे आगे उसने फिल्में दे दी। तो सनी भाई ने इस चीज़ का इतना को बुरा माना था ना, आप यकीन करें कि उन्होंने मुझे कहा यार शाहिद भाई कैसी बात आपने की है यार, आपका भाई था मरने वाला मर गया और आपने उसकी ज़ात पे कीचड़ उछाल दिया। मुझे इस चीज़ की इतनी खुशी हुई थी कि मैं आपको बता नहीं सकता हूँ। नाज़रीन, सनी भाई जो है ना बड़े अच्छे इंसान हैं, मैंने ज़िंदगी में उनसे बहुत ज़्यादा काम लिए हैं। मेरी हमेशा उन्होंने छोटे भाइयों की तरह रहनुमाई की है, और जहाँ पे मुझे उनकी ज़रूरत पड़ी है नाज़रीन आप यकीन करें उन्होंने अच्छा मशवरा दिया है और मेरा साथ दिया। मेरी ये दुआ है कि अल्लाह ताला सनी भाई को और इनके तमाम दोस्तों को जो अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे, और मेरे भाई जाहिद को जो कि नासमझी में जिस तरह मैं लोगों के प्रोग्राम्स करता हूँ, मेरा भाई भी बड़ी जवानी में मौत की आगोश में जाकर सो गया। राना ज़िया और रईस कालिया और रईस टैंकी जितने भी स्टूडेंट्स नाज़रीन इस कहानी में मैंने आपको बताया ना मरे हैं, वो सब मासूमियत में मर गए हैं। रईस टैंकी में बड़ी उम्र का था, समझदार था, सियाना था, लेकिन वो ताकत के नशे में मारा गया। चूँकि आप देखेंगे उनका उसके मुखालफिन को कितना उसका डर था कि उन्होंने चलते रास्ते में उसको पकड़ा ही नहीं। उन्होंने कैसा उसका वक्त मुकर्रर हुआ था कि नहाते वक्त जो है ना उन्होंने पकड़ा कि यहाँ पे इसके पास जो है ना वेपन नहीं होगा। तो जो बंदा जितना ख़तरनाक हुआ है ना, उसके ऊपर हमले भी तारीख गवाह को उतने ख़तरनाक हुए हैं कि उनको अगला मौका जो है ना नहीं किसी ने दिया। तो इसलिए जो है ना अपने बच्चों के ऊपर नज़रें रखा करें। मैंने ये जो QSF की आपको स्टोरी बताई है ना नाज़रीन, इसमें जितने भी किरदार मैंने आपको जो बताए हैं, एक से बढ़कर एक जो है ना तारीख साज जो है ना वे सारे किरदार हैं। आज इनमें से बहुत बड़े बड़े लोग जो हैं वो सियासतदान बन चुके हैं। मियाँ अयूब साहब आप देख लें,
वो इन सब से जो है ना बहुत ज़्यादा ऊपर चले गए हैं। वो जो है यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के कोऑर्डिनेटर रहे, वो इस वक्त जो है ना सम्मेलन के बड़े पाए के सियासतदान बन चुके हुए हैं। मियाँ अयूब साहब जो थे वो भी बड़े पीसफुल और बड़ी ज़बरदस्त सियासत करने वाले इंसान थे, मुझे मिलते रहते हैं और ये सब सनी भाई के घर उस दिन मुझे मिले हैं। नाजरीन, मैं उस वक्त को जो है ना पछताता हूँ कि अगर मैं उस वक्त मैच्योर होता तो मैं सनी भाई के पास जाकर माफ़ी मांग लेता और अपने भाई की दुश्मनी ख़त्म करवा देता, लेकिन होता वही है जो खुदा को मंजूर होता है। मेरा प्रोग्राम देखकर अपने बच्चों को ज़रूर दिखाया करें ताकि उनको इन स्टूडेंट्स यूनियन का आगाज़ और अंजाम और इन जो लोगों से बच्चे आजकल मुतासिर हैं इनकी हकीकत बच्चों को पता लग सके कि ये किस तरह से ट्रैक से उतरे और किस तरह से ये जाके भरी जवानी में मौत की आगोश में सो गए। मेरे प्रोग्राम मस्बत होते हैं, देखकर अपनी राय से ज़रूर आगाह किया करें और अपना ढेर सारा ख्याल रखा करें जी। पाकिस्तान जिंदाबाद।